बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फ़वाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, ब्रेकिंग न्यूज़ है, बहुत बड़ी खबर है जो कि आज के इस व्लॉग में आपके सामने पेश करने जा रहा हूं। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा पर अब सवालात उठना शुरू हो चुके हैं। आज अदालत में भी डायरेक्ट तो नहीं, नाम लेकर तो नहीं, लेकिन जो मेरी ऑब्जर्वेशन है उसके मुताबिक इनडायरेक्ट सवालात जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के ऊपर उठाए गए। मामला क्या था, इस हवाले से तमाम अहम डिटेल्स हैं जो कि मैं आपके साथ शेयर जो है वो करने जा रहा हूं। सहाफ़ियों की हरासगी के हवाले से जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की जानिब से एक अज़ खुद नोटिस लिया गया था, वो नोटिस जो है उस पर अमल दरामद रोक लिया गया है। बड़ा सरप्राइज़ देने के हवाले से क्या बात जो है वो आज अदालत में हुई और किस एक चीज़ पर आज अदालत ने अफसोस का इजहार किया, और रजिस्ट्रार ऑफिस के हवाले से एक नई कहानी भी इस मामले में सामने आई है। ये सारे मामलात हैं जो कि आज की इस व्लॉग में मैं आप तक जो है वो इसकी डिटेल्स पहुंचाऊंगा। सबसे पहले तो नाजरीन उन 6 सवालात का जिक्र मैं करता हूं, वो 6 सवालात आपके सामने में रखता हूं जो कि आज अदालत की जानिब से उठाए गए हैं। तो सबसे पहला सवाल जिसके ऊपर ये सारा जो केस है, जो कि जस्टिस उमर अताब बंदयाल जो कि कायम चीफ जस्टिस हैं, उनकी सरबराही में ये 5 रुकनी बेंच बना था, और मेन मुद्दा यही था कि क्या चीफ जस्टिस साहब के अलावा कोई दूसरा जज या बेंच जो है वो भी अज़ खुद नोटिस को प्रैक्टिस कर सकता है, अज़ खुद नोटिस ले सकता है, इसका दायरा कार क्या है। तो सबसे पहला सवाल तो यही रखा गया कि क्या चीफ जस्टिस के अलावा भी कोई नोटिस ले सकता है। दूसरा सवाल नाज़रीन जो अदालत में उठाया गया वो ये था कि जिस दरख्वास्त पर हुक्म दिया गया वो दरख्वास्त ज़ेर समात नहीं थी, यानी कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की जानिब से जो सहाफ़ियों की दरख्वास्त के ऊपर नोटिस लिया गया है वो दरख्वास्त अदालत में अभी ज़ेर समात ही नहीं थी कि उस पर नोटिस ले लिया गया और उसके ऊपर हुक्म जो है वो जारी किया गया। वो दरख्वास्त अभी सबमिट होनी थी सहाफ़ियों की जानिब से। ये कहा तो गया कि उनके साथ हरासगी और सीनियर सहाफ़ी अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब, उनके हवाले से भी एक दो दिलचस्प चीज़ें हैं कि वो भी आज अदालत में पेश नहीं हुए। अहाता अदालत में वो मौजूद रहे, बाहर बैठे रहे अदालत के, लेकिन अदालत में वो आज पेश जो है वो नहीं होते रहे, और अदालत ने उनको बुलाया भी लेकिन उसके बावजूद भी वो बाहर बैठे रहे, अदालत में पेश नहीं हुए। बहरहाल बुलाया इस तरह से कि उनका नाम पुकारा कि वो कहाँ हैं, उस तरह से बुलाया तो नहीं, लेकिन जाहिर सी बात है वो चीज़ें पता चल जाती हैं कि बाहर अगर आप बैठे हुए हैं तो आपको पता चल रहा होता है कि अंदर समात में अगर आपको बुलाया गया है, लेकिन वो बाहर बैठे रहे, अंदर जो है वो नहीं गए। बहरहाल दूसरा ये सवाल था कि वो दरख्वास्त दायर ही नहीं हुई थी उन सहाफ़ियों की जानिब से, लेकिन उस दरख्वास्त के ऊपर ज़ेर समात ना होने के बावजूद उसके ऊपर एक बड़ा हुक्म जारी किया गया जो कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की जानिब से इदारों को नोटिस और उनको उनसे जवाब तलबी या उनको तलब करके मामले के ऊपर उनसे पूछा गया था। तीसरा अहम सवाल, बड़ा सवाल ये था कि जो दरख्वास्त थी सहाफ़ियों वाली, 26 तारीख को उस दरख्वास्त को लगाने का दोबारा कहा गया। जब उसके ऊपर नोटिस लिया, उसके ऊपर हुक्म जारी किया, तो आइंदा जो समात उसके ऊपर होनी थी वो कहा गया कि वो 26 तारीख को रखी जाए। हालांकि 26 तारीख को जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और जो दूसरे जज साहब थे उस बेंच का जो हिस्सा थे, वो उनका बेंच मौजूद ही नहीं था। तो यहाँ पर अब ये सवाल उठता है कि क्या कोई स्पेशल जज अब इस मामले के ऊपर बनना था, स्पेशल बेंच इस मामले के ऊपर बनना था, इन्हीं 2 जजिस के ऊपर मुश्तमिल जिन्होंने इसके ऊपर समात जो है वो करनी थी। तो बहरहाल 26 तारीख को ये बेंच अवेलेबल नहीं था, जो एक कास लिस्ट जारी होती है, जो एक रूटीन जिसके तहत जो कि मुकदमात हैं वो लगते हैं। इसके अलावा चौथा अहम सवाल, बड़ा सवाल जो उठाया गया वो ये था कि माजी में भी कुछ मामलात पर मामूल से हटकर अज़ खुद नोटिस जो है वो लिए गए हैं। और मेरी ऑब्जर्वेशन के मुताबिक नाजरीन ये जो माजी से हटकर माजी में कुछ मामलात से हटकर अज़ खुद नोटिस लेने वाली जो बात है, ये भी इनडायरेक्टली जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के हवाले से ही है कि माजी में भी उन्होंने ही अज़ खुद नोटिस वो लेते रहे। इमरान खान के हवाले से आपके सामने ही वो चीफ जस्टिस साहब का भी एक बड़ा हुक्म है कि उन्होंने जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को इमरान खान के हवाले से जो केसेस थे वो सुनने से उनको मना किया था और उनकी अदालत में वो नहीं लगाए थे। तो उन्होंने उस टाइम भी अज़ खुद नोटिस लिए थे, लेकिन उस टाइम ये मामला उठा नहीं था। ये मामला अब जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब जो कि कायम मकाम चीफ जस्टिस हैं, उनकी जानिब से जो है वो लिया गया है। तो बहरहाल उन्होंने ये भी जो है वो अदालत में पूछा गया, और मेरे ख्याल से ये इशारा उस तरफ था। इसके अलावा नाज़रीन
اگلا سوال، چوتھا سوال جو اٹھایا گیا وہ یہ تھا کہ افسوس ہے کہ صحافیوں نے عدلیہ پر بطور ادارہ بھروسہ نہیں کیا۔ یہاں پر سب سے پہلے تو عدالت کی جانب سے خوشی کا اظہار کیا گیا کہ ہمیں اس چیز کی خوشی ہے کہ جو صحافی ہیں وہ عدالت انہوں نے جو ہے وہ عدالت میں رجوع کیا، عدالت پر بھروسہ کیا، لیکن ساتھ ہی انہوں نے افسوس کا بھی اظہار کیا کہ افسوس ہے کہ عدلیہ پر بطور ادارہ انہیں بھروسہ کرنا چاہیے تھا، بجائے اس کے کہ وہ ایک جج صاحب کے پاس جاتے اور ان سے یہ کہتے کہ یہ ہمارے ساتھ معاملہ ہے، اور وہ بھی عام معاملات میں عام طور پر اگر اس طرح کی کوئی چیز جو میں نے آج تک کوریج کی ہے، اگر کوئی نوٹسز بھی جو میں نے دیکھے ہیں تو وہ چیف جسٹس کے پاس جایا جاتا ہے۔ ایون کہ جب چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب کا دور تھا تو اس وقت بھی صحافیوں پر ڈی چوک میں ان کو جو ہے وہ مارا گیا تھا کسی احتجاج پر، تو اس ٹائم بھی جو صحافی تھے وہ آئے تھے کمرہ عدالت میں، اور چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب کی عدالت میں وہ اس ٹائم آئے تھے اور چیف جسٹس صاحب سے انہوں نے ریکویسٹ کی تھی نوٹس لینے کی۔ تو یہاں پر یہ معاملہ ہوا ہے کہ ایک بینچ کے سامنے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے سامنے وہ کچھ صحافی جو ہے وہ جاتے ہیں اور ان کے سامنے یہ معاملہ رکھتے ہیں، تو اس بات پر افسوس کا اظہار کیا گیا کہ عدلیہ پر بطور ادارہ اعتماد نہیں کیا گیا، اور یہ بہت بڑا ناظرین کوسچن مارک بھی ہے ان صحافیوں پر۔ اس کے علاوہ ناظرین رجسٹرار کی کہانی کیا ہے؟ رجسٹرار والا ناظرین معاملہ یہ ہے کہ یہ جو از خود نوٹس لیا گیا تھا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی جانب سے، یہ جب رجسٹرار آفس تک یہ معاملہ جب پہنچا تو رجسٹرار آفس کی جانب سے چیف جسٹس قائم مقام چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کو آگاہ کیا گیا کہ یہ معاملہ پیش آیا ہے، اور رجسٹرار آفس کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جو انداز اختیار کیا گیا ہے وہ عدالتی طریقہ کار کے مطابق نہیں ہے، یعنی کہ رجسٹرار آفس کو بھی یہ محسوس ہوا ہے کہ جس طریقے سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی جانب سے یہ نوٹس لیا گیا ہے وہ درست نہیں تھا، اسی لیے انہوں نے چیف جسٹس کو آگاہ کیا اور بتایا کہ یہ پروسیس جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، اور ان کے جو ہے وہ ان کی نظر میں یہ معاملہ لے کر آئے۔ اس کے بعد پھر جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی جانب سے ایک نیا بینچ اس معاملے پر تشکیل دے دیا گیا کہ از خود نوٹس کا جو دائرہ اختیار ہے وہ کیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین آج کی جو سماعت تھی اس میں صرف ایک تو یہ کوسچنز اٹھائے گئے، پھر اس کے علاوہ اٹارنی جنرل اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن ان کو نوٹسز جاری کیے گئے، اور اس کے علاوہ نوٹسز جاری کر کے ان کو طلب بھی کیا گیا، اور ان سے جو ہے وہ معاونت طلب کی گئی کہ اس معاملے کے اوپر عدالت کی معاونت کی جائے تاکہ عدالت اس حوالے سے کچھ فیصلہ جو ہے وہ دے سکے۔ اس کے علاوہ ناظرین عدالت میں آج ایک مثال بھی پیش کی گئی، ایک ایگزامپل بھی دی گئی از خود نوٹس کے حوالے سے، اور وہ ایگزامپل کیا تھی؟ اس میں عدالت کی جانب سے یہ کہا گیا کہ چیف جسٹس کے علاوہ بینچ کی جانب سے از خود نوٹس کے لیے معاملہ تجویز کرنے کی روایت موجود ہے، یعنی کہ از خود نوٹس پر بھی جو انہوں نے روایت ایک سامنے رکھی وہ یہ کہا کہ معاملہ تجویز کرنے کی، از خود نوٹس کے لیے معاملہ تجویز کرنے کی جو روایت ہے وہ موجود ہے، یہ نہیں کہ آپ خود ہی از خود نوٹس لے لیں، اگر آپ کو کوئی اس طرح سے چیز لگتی ہے تو آپ جو ہے معاملے کو تجویز کر دیتے ہیں چیف جسٹس صاحب کو، تو اس حوالے سے تو ایک مثال موجود ہے، لیکن یہ جو چیز ہے کہ دائرہ کار اس کا کیا ہے یہ چیز طے نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین آج کی جو سماعت تھی، ایک تو اس کا جو رزلٹ نکلا وہ تو یہ تھا کہ از خود نوٹس کے اوپر عمل درآمد روک دیا گیا، یعنی کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے یہ جو نوٹس تھا اس کے اوپر اب عمل درآمد نہیں ہوگا، لیکن ناظرین صحافیوں کو یہ کہا گیا کہ آپ اس کے اوپر جواب اپنا جمع کرائیں، لیکن جب تک کوئی نیا بینچ تشکیل نہیں ہوتا تب تک یہ معاملہ غیر مؤثر رہے گا۔ اب اس کیس کی جو مزید سماعت ہے، اس معاملے پر مزید سماعت بہت امپورٹنٹ معاملہ ہے ناظرین، کیونکہ بہت ساری اس طرح سے چیزیں گردش کر رہی ہیں تقسیم کے حوالے سے۔ عدلیہ آج خیر جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی جانب سے یہ کہا بھی گیا کہ کوئی تقسیم نہیں ہے، اختلافات ضرور ہوتے ہیں، اور اگر آپ کہتے ہیں تو آپ کی آنکھیں ٹھنڈی کرنے کے لیے ہم اکٹھے بھی بیٹھ جاتے ہیں، تو میرے خیال سے وہ یہ تھا کہ جسٹس عمر عطا بندیال اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے یہ چیز کہی گئی کہ شاید ان دونوں میں تقسیم ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ تقسیم نہیں، اختلافات ہیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی آنکھیں جو ہیں وہ ہم ٹھنڈی کر دیں، آپ کو یہ یقین دلانے کے لیے ہم ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ ہم دونوں اکٹھے ساتھ بیٹھ بھی سکتے ہیں تاکہ آپ کو یقین آ جائے کہ کوئی اختلاف جو ہے وہ موجود، کوئی جو ہے وہ تقسیم موجود نہیں ہے۔ بہرحال ناظرین اس حوالے سے مزید جو بھی ڈیٹیلز ہوتی ہیں آپ کے سامنے ہم پیش کرتے رہیں گے۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، اپنی رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔